अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 2 मई 2026 और दिन है हफ्ते का। इमरान खान साहब को जेल में कैद हुए 1002 दिन मुकम्मल हो गए हैं और अब वक्तन फ़वक्तन इमरान खान साहब ने जेल के अंदर मुख्तलिफ रहनुमाओं के साथ जो गुफ्तगू फरमाई है वो इंकशाफात सामने आने का सिलसिला भी शुरू हो गया है। ऐसा ही इंकशाफ किया है किसी और ने नहीं बल्कि अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब। अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने दो बातें कही हैं। एक बात तो अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने ये कही कि आपको पता है कि गुज़श्ता दिनों कुछ महीने पहले इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से तहरीक इंसाफ का एक वफ़द हुकूमत के पास गया और इमरान खान साहब की रिहाई के हवाले से गुफ्तगू की, शराइत का तबादला किया गया। उस पे इमरान खान साहब की नज़र पड़ गई। अखबार की सहूलत उस वक्त इमरान खान साहब को मुयस्सर थी जेल में। तो इमरान खान साहब ने जब वो तस्वीर देखी उसके कुछ दिनों बाद मुलाकात हुई रहनुमाओं के साथ जिनमें अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब भी मौजूद थे। तो इमरान खान साहब ने सख्त बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि ये मुलाकात क्यों की गई है, मुझे इसकी वजह बताएं। क्योंकि ये वो लोग हैं जिनके साथ ये बैठे हुए हैं, हुकूमत वाले, ज़ाहिर है नून लीग वाले, जो ये वो लोग हैं कि जिन्होंने लाखों घरों की चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया, 40,000 के करीब मुकदमात बनाए और कितने मासूमों पे मज़ालिम ढहाए। इन लोगों के साथ बैठकर तस्वीर बनाने की क्या ज़रूरत थी। तो इमरान खान साहब को बताया गया कि जनाब वो आपकी रिहाई के लिए जो है वो कोशिश कर रहे थे क्योंकि आप तकलीफ़ में हैं, मुश्किल में हैं। तो इमरान खान साहब ने बताया कि आपको किसने कहा कि मैं तकलीफ़ और मुश्किल में हूँ, और आपको इन लोगों को, आपसे मुराद ये था अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को तो नहीं कह रहे थे, जिन लोगों ने मुलाकात की थी ज़ाहिर है उनको उन तक पैगाम पहुँचाना था कि इनसे किसने कहा कि मेरी रिहाई के लिए आप बात करें। मैंने कभी कहा है कि मेरे रिहाई के लिए आप बात करें? कभी एक के पास कभी दूसरे के पास। मुश्किल हालात ज़रूर हैं, लेकिन यहाँ पे मैं कुरान पाक की तफासिर का कंपैरेटिव स्टडी कर रहा हूँ, यानी मुख्तलिफ कुरान पाक की तफासिर पढ़ रहा हूँ, कुरान पाक को पूरी तरह समझने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने अपनी ज़ात के लिए तो कभी किसी से कुछ नहीं कहा कि आप जाकर जो है फ़लाँ के पास जाएँ, फ़लाँ के पास जाए। ये इख्तियार उनको किसने दिया था? आप अवामी इशूज़ पे बात करें। अवामी इशूज़, अवाम मुश्किल में है, हमारे कारकुनान मुश्किल में हैं, उनके हवाले से बयानियाँ बनाएं, प्रेशर बिल्टअप करें, लेकिन मेरी ज़ात को छोड़ दें। मैं जिस हालत में भी हूँ मैं सब कुछ बर्दाश्त कर सकता हूँ। एक बात तो ये कही। दूसरी बात अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को ये कही गई कि मैं इस तरह के मुज़ाकरात के ज़रिए तो वापस नहीं आऊँगा। अगर ऐसे ही मैंने बाहर आना है तो मैं डील करके क्यों ना बाहर आ जाऊँ? अगर मुझे तो डील की ऑफ़र है, मैं डील करके क्यों ना आऊँ बाहर? अगर इस तरह मैंने बाहर आना है, हाँ मैं अदालतों के ज़रिए वापस आऊँगा। मेरे ऊपर 200 से ज़ायद मुकदमात बनाए गए हैं। अदालतों पे आप प्रेशर बिल्टअप करें। रहनुमा जब केस की समाअत नहीं होती या तारीख़ समाअत के लिए मुकर्रर नहीं की जाती तो वहाँ पे बैठ जाएं, वकला बैठ जाएं। वहाँ पे आपकी ग्रैबिंग, मीडिया ग्रैबिंग होगी, इंटरनेशनल मीडिया के लोग आएंगे, इंटरनेशनल मीडिया को अंग्रेज़ी में इंटरव्यूज़ दें। ज़ाहिर है बड़े बड़े वकला हैं, वो तो इंग्लिश में बात कर सकते हैं। ये चीज़ आप करें, प्रेशर बिल्टअप करें, लेकिन ये बात छोड़ दें कि आप कभी एक के पास कभी दूसरे के पास कि इमरान खान साहब मुश्किल में है। आपको कोई ज़रूरत नहीं है मेरी ज़ात के लिए इस तरह की डील लेने की। मैं डील का मुखालिफ हूँ और सख्ती से इसको मुस्तरद करता हूँ। तीसरा जो अहम बात है, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब ने एक इंटरव्यू में कहा कि इमरान खान साहब ने मुझे कहा कि आपने, अल्लामा साहब, मुझे हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का एक किस्सा सुनाया था कि जब वो ना हक कैद थे और उनके साथ एक दूसरे शख्स कैद थे, तो उस दूसरे शख्स को जब रिहा किया गया तो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा कि बादशाह वक्त को आप रिहा हो रहे हैं, बादशाह को मेरा ये पैगाम पहुंचा दें कि मेरा एक नाहक बेगुनाह जो है एक और भी कैद है, उन तक मेरी बेगुनाही का और नाहक कैद का वो आप बता दें, पैगाम पहुंचा दें। चुनाचे वो शख्स ने वादा किया। जब बाहर आया तो शैतान ने ज़ाहिर है उससे वो बात भुला दी
اور وہ بادشاہ کے سامنے گیا بھی، لیکن یہ بات وہ ان کو نہیں بتا سکا۔ اس کی وجہ سے مختلف روایات آتی ہیں کہ 3 سے لے کے 7 سال تک حضرت یوسف علیہ السلام نے مزید قید کاٹی اور جیل میں گزارے۔ تو اس پہ وجوہات بیان کرتے ہوئے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے کہا کہ اللہ پاک نے یہ بتانا تھا کہ جب میں موجود ہوں تو آپ کو کسی دوسرے سے سفارش کرانے کی کیا ضرورت ہے، میں تو سب بادشاہوں کا بادشاہ ہوں۔ تو یہ ایک قصے میں ایک پیغام تھا۔ تو عمران خان صاحب، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے مجھے میرا بتایا ہوا یہی قصہ سنایا اور کہا کہ میرا اللہ موجود ہے، عزت، زندگی، عزت اور ذلت، رزق اور زندگی اور موت، یہ سب اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے، میری رہائی بھی اللہ پاک کے ہاتھ میں ہے، وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، مجھے کسی کے در پہ جانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ میں یہاں پہ جو سٹڈی کر رہا ہوں اور دین کو مزید سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں، یہ میرے لیے میں نے اس قید کو ایز این اپرچونٹی لیا ہے، میں نے اس کو ایک غنیمت جانا ہے کہ میری وزڈم میں، میرے نالج میں، میرے فہم میں مزید اضافہ ہوا ہے۔ تو یہ ہے عمران خان صاحب کے بارے میں جو گفتگو ہوئی علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کی ان کے ساتھ، اس کے چند نکات انہوں نے بتا دیے ہیں، اور اب ہو سکتا ہے کہ ایک سلسلہ شروع ہو جائے، مزید رہنماؤں کے ساتھ بھی جو گفتگو ہوئی ہے وہ بھی وقت کے ساتھ ساتھ باہر آنا شروع ہو جائے، لیکن اس کی شروعات بہرحال جو ہے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے کر دی ہیں۔ اور اس سے آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں آپ چھان لیں، میں نے تو پاکستان کی سیاسی تاریخ کے حوالے سے جتنی کتابیں ایک انسان پڑھ سکتا ہے میں نے پڑھی ہیں، کوئی ایک بتا دے کہ اتنے مقدمات کسی سیاسی رہنما پہ بنے ہوں جتنے عمران خان صاحب پہ 300 کے قریب مقدمات بنے ہیں، 300 کے قریب مقدمات۔ آپ بتائیے، کسی کا نام لیجئے، ذوالفقار علی بھٹو سمیت جس کا بھی آپ نام لینا چاہتے ہیں، مجھے اپنے مطالعے کے بنیاد پہ، دلیل کی بنیاد پہ کمنٹس میں نام لکھ کر غلط ثابت کر دیجئے، لیکن یہ شخص ہے جو کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ شخص ہے جو ڈیل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، یہ شخص ہے جو سرنڈر کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہاں، میں یہ بات بتاؤں گا کہ یہ نکمی قیادت ہے تحریک انصاف کے پورے A to Z جتنے بھی رہنما ہیں، سب کے سب اپنے پارٹی کا، اپنے ووٹرز کا، اپنے سپورٹرز کا، اپنے حمایتیوں کا اور سوشل میڈیا کا اعتماد کھو چکے ہیں۔ اور اگر کسی کے اوپر سوشل میڈیا یا ان کی پارٹی ووٹر سپورٹرز حمایتی اعتماد کرتے ہیں تو وہ صرف اور صرف عمران خان صاحب کی بہنیں ہیں۔ اس لیے اگر یہ بات چھوڑ دیں یہ راگ الاپنا کہ عوام نہیں نکلتی، عوام اس لیے نہیں نکلتی کہ آپ کے اوپر اعتماد نہیں ہے، آپ اپنا ٹرسٹ بحال کرائیں نا، آپ ان کو لے جاتے ہیں پھر غائب ہو جاتے ہیں، چائے پینے کہیں پر چلے جاتے ہیں، اس طرح کے آپ ڈرامے بازیاں کرتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب کی بہنوں کو آپ پٹائیں، ان کو بریف کریں کہ عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے ہمارے پاس یہ پلان ہے، تو ان کی بہنیں کیا وہ پلان آؤٹ کریں گی؟ وہ آؤٹ کریں گی۔ تو جب تک آپ ان کا اعتماد حاصل نہیں کرتے، ان کو ساتھ بٹھا کر ان کو بریفنگ دیں اور پھر ان کے ساتھ بیٹھ کر آپ پریس کانفرنس کریں، تب جا کر جو ہے آپ کا اعتماد بحال ہوگا۔ ادروائز آپ کچھ بھی کہیں گے، وہ کہیں گے یہ وقت گزاری کر رہے ہیں، اور آپ کر بھی رہے ہیں۔ اس لیے جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہم شریف اور زرداری خاندان پہ تنقید کرتے ہیں، میں تحریک انصاف کی پوری قیادت پہ کسی ایک کا نام بھی نہیں لوں گا، سہیل آفریدی سمیت سب کے سب عوام کا اعتماد، عمران خان صاحب کے چاہنے والوں کا اعتماد مکمل طور پہ کھو چکے ہیں۔ یہی حقیقت ہے۔ بہت شکریہ۔